Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, grade 7 students. How are you all? This is your Islamiyat class and I am your Islamiyat teacher. बेटे आज हम इस्लामियात का पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे. आज हमारी पहली क्लास है. यूनिट नंबर 1 आपका नाज़रा कुरान है. ठीक है, ये हम इंशाल्लाह अपनी नाज़रा क्लासेस में पढ़ेंगे जब हमारी फ़िज़िकल स्कूल क्लासेस स्टार्ट होंगी. अभी हम स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर 2 रसूलों पर ईमान. ठीक है, आपका सफ़ा नंबर है 7. यूनिट नंबर 2 रसूलों पर ईमान. ठीक है बेटा, सबसे पहले हम जैसे कि आप सबको पता है हम लोग सब मुसलमान हैं और बहैसियत मुसलमान हम सबसे पहली जो हमारी चीज़ होती है वो है अल्लाह ताला पर ईमान. अल्लाह ताला पर और तौहीद पर ईमान. ठीक है, तौहीद क्या चीज़ है? तौहीद मीन्स वाहिद से निकला वर्ड तौहीद. तौहीद मीन्स ये मानना कि अल्लाह ताला अकेला है. ठीक है, सबसे पहली चीज़ आ जाती है तौहीद, यानी अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार करना. ये मानना कि अल्लाह ताला अकेला है, ना वो किसी का बाप है, ना वो किसी का बेटा है, ना उसकी कोई औलाद है, और अल्लाह ताला बेनियाज़ है, कोई उसका शरीक नहीं है, अल्लाह जैसा कोई भी नहीं है. अल्लाह वाहिद यक्ता है. ये तो तौहीद हो गया. उसके बाद दूसरी चीज़ आ जाती है रसूलों पर ईमान, जिसके बारे में आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे. ठीक है, सबसे पहले हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं. अल्लाह ताला ने अपने बंदों की हिदायत के लिए दुनिया में नबी और रसूल भेजे. दुनिया का कोई हिस्सा और कोई कौम ऐसी नहीं जहाँ नबी और रसूल ना भेजे गए हैं. कुरान पाक में इरशाद है, और कोई कौम ऐसी नहीं गुजरी जिसमें कोई अल्लाह ताला की नाराज़गी से डराने वाला ना हो. जैसे कि आप सबको पता है अल्लाह ताला ने हमेशा हर कौम में 1,24,000 पैगम्बर आए हैं दुनिया में, और अल्लाह ताला ने हर कौम में कोई ना कोई एक पैगम्बर, कोई ना कोई एक हादी हिदायत करने वाला भेजा, कोई ना कोई एक ऐसा नबी भेजा जो लोगों को अल्लाह के अजाब से डराए, उनको सीधा और सच्चा रास्ता दिखाए और उनको बुराई से रोके. नबियों और रसूलों का ये सिलसिला हज़रत आदम से शुरू होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म होगा. आपको पता है सबसे पहले नबी कौन थे बच्चों? हमारे सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे, और इसके अलावा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस पूरी कायनात के सबसे पहले शख्स भी थे. ठीक है ना, और हम सब उनकी औलादों में से हैं. और नबूवत का सिलसिला ख़त्म कहाँ पर हुआ? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हज़रत आदम से लेकर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में 1,24,000 पैगम्बर आए. लेकिन सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इस्लामी तालीमात के मुताबिक तमाम नबियों और रसूलों और उन पर नाजिल करता किताबों और सहीफ़ों पर ईमान लाना ज़रूरी है. जैसे कि हम लोग सब जानते हैं बहैसियत मुसलमान ये ज़रूरी है, ना सिर्फ ये कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखें, बल्कि हमें तमाम नबियों पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक के जितने भी नबी आए हैं हमें उन सब पर ईमान लाना ज़रूरी है. उसके अलावा आप सबको पता है हमारी जो किताब है कुरान मजीद हमारी किताब है जिस पर हम अक़ीदा रखते हैं, जिसको हम पढ़ते हैं. लेकिन उससे पहले भी 4 आसमानी किताबें नाज़िल हुई हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद, जो मुख्तलिफ़ अंबिया पर नाज़िल हुई हैं. तो हम सिर्फ कुरान मजीद पर यकीन नहीं रखते, हमें उन तमाम किताबों पर ईमान लाना ज़रूरी है बहैसियत मुसलमान. क्यों? क्योंकि वो सारी अल्लाह ही की भेजी गई किताबें थी, जो उस दौर में जिस दौर में जिन कौमों पर भेजी गई वो उनके हिसाब से थी. लेकिन इस्लाम दीन मुकम्मल कहाँ पर हुआ? इस्लाम पर दीन मुकम्मल हुआ. और इस्लाम और हमारे जो नबूवत थी वो ख़त्म हुई कहाँ पर हुई? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे. इन नबियों में से किसी एक को ना मानना दरअसल सबका ना मानना. अगर हम किसी एक को भी ना माने तो मीन्स हम किसी को भी नहीं मानते, क्योंकि सारे नबी अल्लाह ताला के भेजे हैं. तो जब हम अल्लाह ताला की बनाई हुई अगर एक चीज़ पे ईमान नहीं रखेंगे तो मतलब हम किसी भी चीज़ पे ईमान नहीं रखेंगे. दुनिया की अक्सर कौमों ने सिर्फ अल्लाह ताला के पैगाम को मानने से इनकार किया, बल्कि आसमानी किताबों में भी अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक तब्दीलियाँ कर दी. अच्छा, जैसे आपको पता है तौरात, ज़बूर, इंजील, ये जो आसमानी किताबें गुजरी इनमें उन कौमों ने अपनी सहूलियात के हिसाब से तब्दीलियाँ कर ली. मतलब जो वो चाह रहे थे, जो अहकामात अल्लाह ने जिनसे उनको मना फरमाया था लेकिन उनको वो करने में शौक़ रखते थे, तो उन्होंने अपनी किताबों में काट पीट के जो नए नए एडिशंस बनाए उनके उसमें अपने हिसाब से तब्दीलियाँ कर ली. कुरान मजीद एक वाहिद ऐसी किताब है जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह ताला ने ली. यानी जब से कुरान मजीद नाज़िल हुआ, जब से रहती दुनिया तक ता क़यामत तक, यानी जब तक क़यामत आएगी कोई भी शख्स कुरान पाक में तब्दीली नहीं कर सकता, क्योंकि इसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह ताला ने लिया हुआ है. ठीक है, अच्छा जी.
اسی طرح ایک وقت ایسا آیا کہ رسولوں کی لائی ہوئی ہدایت کسی ایک قوم کے پاس بھی صحیح شکل میں محفوظ نہیں رہی. اب کیا ہوا؟ کیونکہ سب قوموں نے اپنی حساب سے تبدیلیاں کر لی تھی تو کسی ایک کے پاس بھی اب اوریجنل شکل میں موجود نہیں رہی کتاب. ایسے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا, ساری دنیا کی ہدایت کے لیے بھیجا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آخری کتاب قرآن کریم عطا کر. اب اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ان تمام کتابوں میں جو ایمان افروز باتیں تھیں, جو احکامات تھے, ان سب کو کمبائن کر دیا, یکجا کر دیا قرآن مجید میں, اور اسلام کا سلسلہ ختم کر دیا, یعنی اسلام دین کو مکمل کر دیا قرآن مجید پر, اور قرآن مجید نازل کیا آخری نبی پر, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. ٹھیک ہے, ختم نبوت کی بات کر رہے ہیں. ختم نبوت, اب یہاں پہ ہم سب سے پہلے ڈسکس کریں گے عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت کیا ہے؟ یہ ماننا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, آپ کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا, نہ آپ کی اولادوں میں سے, نہ آپ کی آل میں سے کوئی نبی نہیں آئے گا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت ختم ہو گئی, یعنی وہ آخری نبی تھے. عقیدہ ختم نبوت, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت و نبوت کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک ساری دنیا کے لیے آخری نبی بنا کر بھیجا گیا. اسلامی تعلیمات میں ان کو عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں. اس عقیدے پر ایمان لانا ہر مسلمان کے لیے لازم ہے. اس عقیدے کو مانے بغیر کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے, ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہتے ہیں. ہم نے کبھی ان کو یہ نہیں کہا کہ وہ صرف مسلمانوں کے لیے رحمت ہے. رحمت للعالمین کا مطلب ہے پوری کائنات کے لیے رحمت ہے, پورے عالم کے لیے رحمت ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف مسلمانوں کے حق میں, پوری دنیا میں ہر مذہب, ہر شخص کے لیے وہ آخری نبی ہیں. ان کے اوپر نبوت ختم ہو گئی. ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم مسلمان ہیں تو مسلمانوں کے آخری نبی حضرت محمد ہے, کسی اور قوم کے کوئی اور نبی ہوں گے, نہیں. پوری کل عالم کے لیے, کل کائنات کے لیے جو ہے وہ ان کو نبی بنا کر بھیجا گیا. اس کے بعد آ جاتے ہیں رسالت کے تقاضے. رسولوں پر ایمان لانے کے بعد ہم پر کچھ حقوق عائد ہوتے ہیں. محمد رسول, جو شخص اللہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے خود تکلیفیں اٹھاتا ہے, لوگ اس کا احسان مانتے ہیں, اس سے محبت کرتے ہیں اور اس کا حکم مانتے ہیں. ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں گناہوں سے بچانے اور اللہ کے سچے اور نیک اچھے بندے بنانے کے لیے بے انتہا تکلیفیں برداشت کی. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق تو ہم سب پر سب سے زیادہ ہے, اس لیے یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ ہم دنیا کی ہر چیز اور ہر انسان سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہم آپ کی زندگی سے سبق حاصل کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح پاک اور صاف نرم دل بننے کی کوشش کریں. بچوں, آج ہم نے 2 ٹاپکس پڑھے ہیں, عقیدہ ختم نبوت اور رسالت کے تقاضے. اب آپ نے ان دونوں صفحات کی اچھی طرح سے گھر میں ریڈنگ کرنی ہے, ان کو سمجھنا ہے. کوئی چیز اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آئے تو پھر ہم اس کو انشاءاللہ آپ ہمیں کمنٹس میں بتا سکتے ہیں. آپ رسالت کے تقاضے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں آخری نبی, ان پر ایمان لاتے ہیں, تو ان کی بتائی ہوئی ساری طریقوں پر ہمیں عمل کرنا ہے. کیوں؟ کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین عملی نمونہ ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نے ان تمام تعلیمات پہ عمل کرنا ہے بحیثیت مسلمان. آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے. انشاءاللہ پھر ہم اگلی کلاس میں اپنا اگلا ٹاپک پڑھیں گے. اوکے بیٹا, اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ